अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। आजकल सोशल मीडिया पर बार बार ये सवाल पूछा जाता है कि अहमदियों ने रवा में दो कब्रिस्तान जो है वो क्यों बनाए हैं। एक को बहिश्ती मकबरा क्यों कहते हैं और दूसरा आम कब्रिस्तान है, तो इसमें क्या फ़र्क है। जहाँ जहाँ तक इस बात का तल्लुक़ है, हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से ख़बर पाकर ये बहिश्ती मकबरा जिसको कहते हैं उसकी बुनियाद डाली। अगर किसी को शौक़ हो या किसी को इस्लाम से शगफ़ हो या नेक नेक फितरत वो हो, तो आपने जो शराइत लिखी हैं वहाँ दफन होने की वो ज़रा पढ़ ले, तो मेरा ख़्याल है कि बड़ी हद तक जो साफ़ दिल इंसान है उसकी तसल्ली हो जाएगी। आम जनरल बात जो है वो मैं कर देता हूँ। बात यह है कि वहाँ का अपना बहिश्ती मकबरा में दफन होने वाले जो लोग हैं उनमें उनकी कुछ क्वालिटीज़ हैं, उनमें कुछ खूबियाँ हैं। मिसाल के तौर पर वो हर किस्म की बुराइयों से हद्दल वसा बचने की कोशिश करते हैं सारी उम्र, और कोई काम ऐसा नहीं करते जिससे बनी हुए इंसान को किसी किस्म का दुख पहुँचे, तकलीफ़ पहुँचे। वो किसी से नफ़रत नहीं करते, वो अमन व प्यार मोहब्बत का गहवारा होते हैं आम तौर पे वो लोग जो हैं। फिर इसके अलावा इस ज़माने में मालो दौलत जिसकी खातिर बड़ी बड़ी जंगें जो है वो हो जाती हैं और मुल्क जो है वो मुल्कों को ग़ुलाम बना रहे हैं, इसकी बेस सिर्फ दौलत का हसूल है आम तौर पे। तो इस ऐसे दौर में जब कि इंसान दौलत का ग़ुलाम होकर रह गया है, सिवाय इसके उसको नज़र कुछ नहीं आता, और पैसे की खातिर दिन रात मीडिया के ऊपर भी झूठ बोला जाता है और बेबुनियाद ख़बरें जो हैं वो भी चलाई जाती हैं और बहुत सी मनगढ़ंत दास्तानें जो है वो भी सुनाई जाती हैं। ऊपर सुर्खी कुछ होती है, अंदर उसके वो बात होती ही नहीं। तो ये सारी चीज़ें जो है ना वो पैसा हासिल करने के लिए, लोगों की जेबों से निकालने के लिए जो है वो की जाती हैं। ऐसे दौर में वो लोग जो मूसी जिनको हम कहते हैं, जो बहिश्ती मकबरा में दफन होते हैं, वो अपनी कमाई का 10% से ज़्यादा जो है वो खुदा ताला की राह में खर्च करते हैं, और साथ ये भी शर्त है कि वो पैसा उन्होंने हलाल तरीके से कमाया हो और उसमें किसी किस्म की उस पैसे में मिलावट ना हो। सारी ज़िंदगी 5 वक्ता नमाज तहज्जुद का वो अहतमाम करते हैं, कुरान पाक की तिलावत करते हैं और उसकी तालीम को अपने आप और अपने घर वालों पर और अपने हल्का अहबाब में पहुँचाने की कोशिश भी करते हैं और उसको उस तालीम से मुस्तफ़ीद होने की कोशिश करते हैं, और सारी ज़िंदगी कुरान पाक की तालीम और खुदा ताला के बताए हुए रास्ते पर चल कर वो बसर करने की कोशिश करते हैं। तो ये चंद खूबियाँ हैं, इसके अलावा बेशुमार खूबियाँ और भी हैं। मिसाल के तौर पर वो अपने बच्चों को एक खुदा के साथ जोड़ने की कोशिश करते हैं, और आप भी सारी ज़िंदगी खुदा ताला की ज़ात के साथ ज़िंदा तल्लुक़ रखते हुए गुजारने की कोशिश करते हैं। इन चीज़ों के होते हुए ऐसे रास्ते पे चलने वाले अमली तौर पे जो है लोग, अगर उनका कब्रिस्तान नुमायां है तो इसमें तकलीफ़ की कौन सी बात है भाई, किसी को क्या तकलीफ़ है, ताकि उनको देख के दूसरे लोग जो हैं वो भी इस तरह की पाकीज़ा ज़िंदगी गुजारने की कोशिश करें। ये थोड़ा सा अलग जो है वो इसलिए भी है, दुनियावी लिहाज से मैं बात कर रहा हूँ जनरल। और जब वो लोग उनकी खूबियाँ देखेंगे, उनके काम देखेंगे, उनकी हिस्ट्री को पढ़ेंगे, उनकी ज़िंदगी के हालात को पढ़ेंगे, तो फिर उनको पता चल जाएगा कि यार ये कितने अजीम और शान लोग हैं, कितने आला किस्म के लोग हैं। जबकि इसके मुकाबले में अगर हम दूसरी दुनिया में देखें, आलम इस्लाम में देख लेते हैं, ये करीब के 2 मुल्कों में देख लेते हैं, इस दौर में जो पहले वली अल्लाह गुज़रे हैं साद एहतराम, वो तो अल्लाह ताला से प्यार करने वाले लोग थे, तबलीग करने वाले लोग थे, इल्म का मंबा थे, दुनिया उनके पास आती थी और अपनी इल्मी प्यास बुझाती थी, वो उनको खुदा से जोड़ने की तालीम देते थे, वो तो काबिल एहतराम है। लेकिन
دوسری طرف آج کل اس دور میں ایسے بھی بے شمار مخبوط الحواس لوگ ہیں جو گونگے ہیں، بہرے ہیں، جو بات نہیں کر سکتے، منہ سے جھاگ نکلتی ہے، ان کو کلمہ نہیں آتا، ان کو نماز نہیں آتی، وہ قرآن نہیں پڑھتے، کسی چیز کا پتہ نہیں، تو وہ جب فوت ہوتے ہیں تو ان کے بڑے بڑے مزار جو ہے وہ بنا دیے جاتے ہیں، بابا جوتوں والا، بابا کوے والا، بابا نہر والا، بابا فلاں، بابا فلاں، بابا فلاں، اور وہاں جا کے یہ لوگ جو ہے وہ سجدے کرتے ہیں۔ یہ جو احمدیوں کا قبرستان ہے، بہشتی مقبرہ جس کو ہم کہتے ہیں، وہاں تو کوئی سجدہ نہیں کرتا، کسی قبر پر کوئی سجدہ نہیں چڑھتا، کوئی چڑھاوا نہیں چڑھاتا، کوئی منت نہیں مانتا ہے۔ تو وہاں جا کے یہ لوگ جو ہیں یہ جعلی پیر دفن ہو جاتے ہیں جب ان کے بڑے بڑے مزار بنا دیتے ہیں۔ قتل و غارت کی تعلیم دینے والے اور دنیا میں فساد پھیلانے والے جو ہیں وہ مر جاتے ہیں جب، تو ان کے بڑے بڑے مزار جو ہے وہ بنا دیے جاتے ہیں، اور ان کے ساتھ جھوٹ جو ہے اتنا زیادہ منسوب کر دیا جاتا ہے کہ سچ جو ہے اس کے نیچے چھپ کے رہ جاتا ہے۔ تو ایک طرف وہ لوگ جن کی تم پرستش کرتے ہو، ایسے سوال کرنے والوں، اور تمہاری آنکھوں کے سامنے ہے، وہ تم کو نظر کیوں نہیں آتے ہیں؟ وہ ان کو تم نمایاں کرتے ہو کہ یہ بہت اچھے ہیں، وہ قتل و غارت کی تعلیم دینے والے، نفرتیں پھیلانے والے، فرقے بازی کرنے والے، اور انسان کو تقسیم کرنے والے، ملکوں کے دشمن، انسانیت کے دشمن، اسلام کی شکل بگاڑنے کے نتیجے میں اسلام کے دشمن، وہ تمہارے لیے قابل احترام ہے، ان کو تم نمایاں کرتے ہو، بڑے بڑے مقبرے بنا کے اور ان کی پوجا کر کے، ان کے اوپر چادریں ڈال کے، یہ سارا کچھ تم کرتے ہو۔ اور ایک طرف جو تقوی کے ساتھ نیکی کے راستے پر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیم کے مطابق جو زندگی گزارنے والے ہیں، اگر ان کی قبریں صرف ترغیب دینے کے لیے تاکہ اور لوگ بھی نیکی کی راستے پہ چڑھے ان کی طرف دیکھتے ہوئے اگر بن گئی ہیں، تو اس میں بڑی تکلیف ہے، بہت تکلیف ہے۔ سوچو یار، کس طرف جا رہے ہو تم، کیا کر رہے ہو؟ کوئی کل تو تمہاری سیدھی ہونی چاہیے، کوئی کام تو تمہارا سیدھا ہونا چاہیے، تم ایسے بھولے ہو کہ سچائی نظر آتی نہیں۔ جس راستے پہ تم چل رہے ہو اس راستے میں کوئی چراغ نہیں جو تم کو راستہ دکھائے گا، اس راستے میں کوئی روشنی نہیں، قطن کوئی روشنی، اس راستے میں کوئی رہبر نہیں۔ ہاں، رہبر ہوں گے تو ایسے ہی ہوں گے، جعلی پیر، ملا، دوسرے تیسرے جو ہیں وہی ہوں گے جنہوں نے تمہیں غلط راستوں پہ ڈال دیا ہے۔ خدا کے واسطے ایسے لوگوں سے جان چھڑائیں، اور ایسے جو ہیں مقبرے جو بنا لیے ہیں اس دور میں، فسادیوں کے مقبرے، نفرتیں پھیلانے والوں کے مقبرے، فرقے بازی کرنے والوں کے مقبرے، ان سے دور رہیں۔ اور اگر کسی کو شوق ہے تو وہ جماعت احمدیہ کے لوگوں کے پاس بیٹھے، کھولیں نا ذرا ٹی وی اسٹیشن ملکوں کے، اپنے ملکوں کے، اور آنے دیں احمدیوں کو وہاں، تو پھر آپ کو احمدی بتائیں گے کہ بہشتی مقبرہ کیا ہے اور کیوں اس کو دوسرے قبرستان سے نمایاں کیا گیا ہے۔ اللہ کرے کہ آپ کی سمجھ میں یہ موٹی سی بات آ جائے، اور آپ برائیاں تلاش کرنے والی، گند تلاش کرنے والی، یا گند کے اوپر بیٹھنے والی مکھی کی طرح نہ ہوں، بلکہ وہ بن جائے۔ ہماری دعا ہے جو شہد تلاش کرتی ہے پھولوں میں سے، وہ اس کی طرح تو کم از کم اس مکھی کی طرح تو ہو جائیں یار، کیوں ہر جگہ سے گند تلاش کرنے کی کوشش کرتے ہیں؟ کروڑوں کے حساب سے دنیا میں احمدی پھیل گئے ہیں، اور انہوں نے خوبیاں دیکھی ہیں تو احمدی پھیل گئے ہیں خدا تعالیٰ کے فضل کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ آپ کی آنکھیں کھولے، آپ کو توفیق دے سچائی کو سمجھنے کی اور ان بدعتوں سے نکلنے کی۔ اللہ کرے تم سمجھ جاؤ۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ ہماری پھر بھی دعائیں آپ کے ساتھ ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ اللہ حافظ، اللہ حافظ، اللہ حافظ، اللہ حافظ۔